आदाब अर्ज आज सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की सालगिरह है। आपको इस बात का पता है कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने सदर बनने की ख्वाहिश कब जाहिर की और ये बात उसने कब मुझे बताई थी। आपको यकीन तो नहीं आ रहा होगा, लेकिन क्या करें कि इस बात के गवाह भी मौजूद हैं। और मैं सिर्फ दो यादगार मीटिंगों का और दो यादगार मुलाकातों का हवाला पेश करूँगा। वैसे तो सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी से उनकी शादी से लेकर सदर बनने तक कई बार मुलाकातें रही हैं, कभी रेल में तो कभी जेल में। जेल में मैं खुद नहीं था, मगर उससे जेल में बाहर मुलाकातें रही हैं। और ऐवान सदर या बिलावल हाउस में मुलाकातों का तो एक, और वो जरदारी हाउस जो इस वक्त अपना वजूद खो चुका है अवारी टावर के सामने, वहाँ भी मुलाकातें रही हैं। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने सदर बनने की ख्वाहिश कब जाहिर की, ये किस्सा यूँ है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो गई। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने पार्टी की क़यादत संभाल ली। उसके बाद आसिफ अली जरदारी से मेरी मुलाकात अब होती है नए दिरो हाउस में, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के हवाले से तकरीब होती है। और तकरीब के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी भी शायद वहाँ मौजूद थे, लेकिन मुझे नहीं दिखे, हो सकता है कहीं थे। लेकिन नए दिरो हाउस में सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी यानी आसिफ अली जरदारी ने एक मीडिया टॉक अरेंज की और वहाँ पर इत्फाक से मैं भी था। वहाँ पर किस्सा यूँ हुआ कि जब मैं पहुँचा तो खचा हाल छोटा सा था, कच्चा कच भरा हुआ था और मैं पीछे था। मैंने जंप लगा के आगे जाके किसी तरह सदर आसिफ अली जरदारी के पास पहुँच गया। अब किस्सा ये निकला कि जी जनाब जो है यहाँ पर अब जनरल परवेज़ मुशर्रफ के तब्दीली की बातें भी चल रही थी कि अब क्या होना जाएगा, क्या होगा, क्योंकि उस वक्त तक सदर जो थे वो परवेज़ मुशर्रफ थे। अब परवेज़ मुशर्रफ की रिटायरमेंट की बातें भी हो रही थी, बहुत सारी चीज़ें चल रही थी। इस पर आसिफ अली जरदारी से जब मैंने ये पूछा कि आप ये बताएं कि मुल्क का नया सदर कैसा होगा, तो उन्होंने सबके सामने कहा कि मुल्क का नया सदर जियाला होगा। तो मैंने उनसे पूछा कि जियाले का नाम बताएं, तो उन्होंने कहा कि मैंने आपको बता दिया कि मुल्क का नया सदर जियाला होगा। तो मैंने कहा कैसा होगा? उसने उसने मुझे डायरेक्टली कहा कि आप जैसा होगा। तो मैंने कहा कि चलो मुझे सदर बना दो। तो उस पर उसने वहाँ बड़ा कहा लगा और उन्होंने ये कहा कि जल्द आपके सामने मौजूद कोई भी शख्सियत सदर पाकिस्तान की कुर्सी पर बैठेगी। तो वहाँ पर फिर जब ये ख़त्म हुआ तो फिर वहाँ पर पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने ये बताया कि ख़ुद सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी, जो कि इस वक्त ख़ुद सदर हैं, आसिफ अली जरदारी उस वक्त सदर नहीं थे, बहरहाल आसिफ अली जरदारी मुल्क के नए सदर बनेंगे। मैंने कहा वाह। उसके बाद यूँ हुआ कि जब इन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया और जब उन्होंने हमें पीपल्स पार्टी वालों ने बताया कि मुल्क के नए सदर आसिफ अली जरदारी होंगे, और फिर ऐसा ही हुआ, मुल्क के सदर आसिफ अली जरदारी बन गए। अब सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी सदर बन गए और उसके सदर बनने के बाद पहली मरतबा वो आते हैं बिलावल हाउस में और वो वक़ार मेहदी के ज़रिए पैगाम भेजते हैं सबको कि भाई मैं उन तमाम दोस्तों से मुलाकात करना चाहता हूँ जिनसे मेरी मुलाकात जेल के दौरान हुई या सियासत के दौरान हुई या कहीं भी हुई। उन तमाम सहाफ़ी दोस्तों को बुलाए, मैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ। सदर पाकिस्तान अब पहली जो है वो मुलाकात कर रहे हैं बिलावल हाउस के उस सहन में, जो कि आज भी होगा, मगर उस सहन में हमें बुलाया। उस वक्त इतनी सख्ती तो नहीं थी, बहरहाल उन्होंने बुलाया, टेंट लगा हुआ था, सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी वहाँ पर मौजूद थे। और अब जब हम जहाँ बैठे थे वहाँ सदर पाकिस्तान और हमारे दरमियान कोई बड़ा फासला था। तो जैसे ही सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी यहाँ आकर बैठे तो मैं आगे वाली नशस्तों पे बैठा हुआ था। तस्वीर भी देख सकते हैं जिसमें मैं आगे वाली नशस्तों पे बैठा हुआ हूँ। तो मुझे मैंने उनको कहा, सदर साहब आप जब सदर नहीं थे तो आपके और हमारे दरमियान इतनी दूरी नहीं थी, तो अब इतनी दूरी क्यों है? तो उस पर सदर पाकिस्तान ने कहा कि ठीक है, ये बात तो सही है। सदर ने कहा कि सारी रुकावटें हटाओ, मुझे बिल्कुल ही मेरी जो है टेबल कुर्सी बिल्कुल ही अरबाब चांडियों के सामने ही लगा दो और हमारे और इनके दरमियान अब फासला नहीं होना चाहिए। उस दौरान जो है कायम अली शाह याद है मुझे, कायम अली शाह ने उन्हें कहा था कि सर जो है वो छोड़ें, बदलिए आप जहाँ हैं वहाँ बैठे। तो उस दौरान सदर पाकिस्तान ने कायम अली शाह को कहा,
آپ کو پتہ نہیں آگے بھی چانڈیو بیٹھا ہے, چانڈیو چھوڑے گا نہیں. بہرحال وہ اس وقت ان کی مہربانی تھی, انہوں نے ہماری عزت کی اور سارے پروٹوکول کو تہس نہس ہو گیا, سارا سب ٹیبلیں آگے آگے. یہ فوٹو بھی گواہ ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہاں پر پی ٹی وی والوں نے مجھ پر بڑی برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ آپ نے جس طرح ہمارے سارے انتظامات تھے وہ سارے دھرم برہم کر دیے. اب انہوں نے پھر فوری طور پر ہنگامی کیا, وہ اسٹک کے ذریعے انہوں نے اپنے مائک دیے, اور پہلے تو ان کا انتظام تھا پورا. بہرحال وہ پھر اور ایک طرف سے کائمل شاہ بیٹھے ہوئے ہیں, دوسری طرف سے جمیل سمرو بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور صدر پاکستان بیٹھے ہوئے. اب یہاں پر بات یہ نکلی کہ بہت سارے سوالات تھے. تو ایک سوال میں نے یہ بھی پوچھا کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ایم کیو والوں کو ٹوپی پہنا کر سندھ کے عوام کے ساتھ ایک مطلب زیادتی کی ہے, کہ کیونکہ اس وقت لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ایم کیو کو پیپلز پارٹی نے ملا کے سندھ کے مینڈیٹ کے ساتھ کوئی اچھا نہیں کیا. تو اس دوران صدر پاکستان آصف علی زرداری نے مجھے کہا کہ ابھی آپ یہ بات نہیں سمجھیں گے, جب اس کے نتائج آنا شروع ہوں گے تب آپ کو اس بات کا پتہ چلے گا کہ میں نے ایم کیو کو کے رہنماؤں کو, فاروق ستار کو اپنی ٹوپی کیوں پہنائی. اس ٹوپی کے پیچھے منظر, سارا پس منظر کیا ہے, یہ آپ کو وقت آنے پر پتہ چلے گا. اب جب کہ وقت آ گیا ہے یہ بات بتانے کا, کیونکہ آج آصف علی زرداری کی سالگرہ بھی ہے, تو اب مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ صدر پاکستان آصف علی زرداری نے کس حکمت عملی کے تحت ایم کیو کو ٹوپی پہنا کے اسے جو ہے وہ ہمیشہ اپنی ٹوپی کے وزن کے نیچے کر دیا. اور وہ ایم کیو اور آج کے ایم کیو میں زمین آسمان کا فرق ہے. اگر وہ ایم کیو جس نے اس وقت زبردستی تاجروں کو بلیک میل کر کے صدر پاکستان آصف علی زرداری پر دباؤ ڈال کے اور انہیں یہ کہا کہ اگر آپ نے ہمیں حکومت میں شامل نہیں کیا 2008 کے الیکشن کے بعد تو پھر ہم جو ہے یہاں پر کراچی میں ایک بار پھر ہنگامہ آرائی کریں گے اور تاجروں کا جینا حرام کر دیں گے. لہذا تاجروں کا ایک وفد گیا صدر پاکستان آصف علی زرداری کے پاس اور اسے کہا کہ ہمیں آپ, اس وقت صدر نہیں تھے آصف علی زرداری, زرداری صاحب کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ جی آپ ان کو کسی طرح بھی اپنی وفاقی اور صوبائی حکومت میں شامل کرو. اور پھر ووٹ لینے کے لیے صدر پاکستان یعنی آصف علی زرداری خود 90 گئے اور وہاں ان کو ٹوپی پہنائے. اس ٹوپی کے اثرات آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹوپی اگر ان کو نہیں پہنائی جاتی اور اس وقت صدر زرداری حکمت عملی کے تحت مفاہمت کی پالیسی اختیار نہیں کرتے تو آج یہ ایم کیو اس طرح زوال حالت پہ نہیں ہوتی. وہ ایم کیو شاید پھر کسی اور طرح سے ہوتی اور شاید اس وقت خون خرابہ ہو جاتا اور پیپلز پارٹی کی حکومت بھی مزید نہیں چلتی. پھر پیپلز پارٹی کی حکومت کو گرانے کے لیے دوسرا بندوبست کیا گیا, وہ چودھری افتخار والا بندوبست تھا. وہ کسی کو پتہ نہیں تھا کہ آگے چل کے چودھری افتخار جو کتنی بڑی تحریک چلا رہے وہی پیپلز پارٹی کے منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیجے گی اور وہی ان کے لیے نئے مسائل پیدا کرے گی. بہرحال دو یادگار تھی چیزیں کہ ایم کیو کو ٹوپی پہنانے کی حکمت عملی کی کیا تھی اور آج اس کے نتائج آپ دیکھ رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ صدر پاکستان نے جو کہ اس وقت صدر ہیں انہوں نے صدر بننے سے پہلے اپنے صدر بننے کی خواہش کا اظہار کب کیا تھا. یہ دو یادگار باتیں, باقی اور بھی ہیں لیکن آپ کی سمع خراشی ہو جائے گی. صرف اتنا بتا دوں کہ صدر زرداری سوچتے پہلے ہیں اور عمل بعد میں کرتے ہیں. خدا حافظ.